इस एक्ट को हम नहीं मानते और अगर ये पीका एक्ट मनसूख ना किया गया तो अभी पुरअमन है, फिर हम जेल भरो तहरीक भी शुरू करेंगे। हम ऐवानों की दीवारें हिलाने के लिए निकल पड़े हैं और हुकूमत सुन ले, हम चैन से नहीं बैठेंगे। क्योंकि अगर हमारी ज़बान बंद हो गई तो जो अवाम की जो राय है, जो अवाम को मुश्किलात हैं, वो कौन पहुंचाएगा। सच बोलने की पादाश पर सजाएं दी जा रही हैं, जुर्माने किए जा रहे हैं। क्यों? हम सच बोलते रहेंगे, हम सच लिखते रहेंगे, हम सच दिखाते रहेंगे। और अगर ये काला कानून वापस ना हुआ तो फिर इन्हीं सड़कों पर दमादम मस्त कलंदर होगा। और हम ये समझते हैं कि ये कतगन आप पर नहीं, सहाफ़ियों पर नहीं, ये 25 करोड़ अवाम पर लगाई गई है। और अवाम के हक़ के लिए, पाकिस्तान के हक़ के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हम सब खड़े हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ राजा तनवीर हैदर और आप देख रहे हैं न्यूज़ अलर्ट। नाजरीन, हुकूमत की तरफ से जो पीका एक्ट नाफिज किया गया है, उस सिलसिले में आज यहाँ पंजाब असम्बली के बाहर सहाफ़ियों की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। उनसे जानते हैं कि इनके क्या मुतालबात हैं और इनका आइंदा का लाई अमल क्या होगा। आइए इनसे बात करते हैं। हम ये साबित करेंगे, सड़कों पे आएंगे, हम कोड़े खाएंगे, जेलें भरेंगे, हम गिरफ्तारियां भी देंगे। मैं हुकूमत वक्त और उनके सहूलतकारों से ये पूछना चाहूँगा कि आपने जब तक इन सहूलतकारों करके जिनको आपने बनाया, क्या उन्होंने महंगाई के खात्मे के लिए कोई कानून बनाया? क्या बिजली की चोरी के लिए कोई कानून बनाया? करप्शन के खात्मे के लिए कोई कानून बनाया? मैं ये अगर बोलता जाऊं तो इन्होंने कोई ऐसा कानून नहीं बनाया जो आम अवाम को कोई रिलीफ दे, उनकी गुर्बत खत्म करे, उनकी दादरसी करे। स्टूडेंट्स के लिए, मजदूरों के लिए, किसी के लिए इन्होंने कोई कानून नहीं बनाया। नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त एंकर पर्सन आयशा मौजूद हैं, उनसे जानते हैं इस जो आज इनका एहतजाज है इस बारे में। सर, पीका एक्ट नामंजूर, वी वांट जस्टिस, क्योंकि जर्नलिस्ट को आज़ादी हक का हक होना चाहिए और हम आज़ादी के लिए ही यहाँ पे मौजूद है। इस एक्ट को चेंज किया जाए या इसमें बदलाव ज़रूरी है। हम तब तक यहाँ पे एहतजाज करेंगे जब तक इसको नामंजूर नहीं किया जाता। ये है जी पीका एक्ट नामंजूर। पीका एक्ट के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं हम और बिल्कुल एक चीज़ बावर कराना चाहते हैं, किसी सूरत में भी इस एक्ट को हम नहीं मानते और अगर ये पीका एक्ट मनसूख ना किया गया तो अभी पुरअमन है, फिर हम जेल भरो तहरीक भी शुरू करेंगे इंशाअल्लाह और हर जगह जहां तक हो सकेगा हम जाएंगे। पूरे पाकिस्तान में आप ये तहरीक आगे चलाएंगे? आज इस वक्त जिस वक्त आप मुझसे बात कर रहे हैं, पूरे पाकिस्तान में ये एहतजाजी मुजाहरे हो रहे हैं। ये जो हुकूमत काला कानून लेके आ रही है, इसका मतलब ये है कि कोई भी बंदा सच सामने ना ला सके और इसलिए हम इसकी भरपूर मजम्मत करते हैं और आप लोगों के साथ खड़े हैं और इंशाअल्लाह ताला इस कानून को हम नहीं मानेंगे और सच की आवाज बाहर लाते रहेंगे और इंशाअल्लाह अवाम को पता चलेगा कि सच क्या है। ये एहतजाज है काले कानून के खिलाफ, पीका एक्ट के खिलाफ जो हुकूमत ने जबरदस्ती हम पे नाफिज कर दिया है। हम ऐवानों की दीवारें हिलाने के लिए निकल पड़े हैं और हुकूमत सुन ले, हम चैन से नहीं बैठेंगे। जब तक ये एक्ट खत्म नहीं होगा हम चैन से नहीं बैठेंगे। हुकूमत ने जो चाल चली है उसका चाल का भरपूर पूरी सहाफ़ी कम्युनिटी ने मिल के जवाब देंगे और उनको बावर करवाएंगे। ये काला एक्ट जो है जबरदस्ती हम पे थोपा नहीं जा सकता। हम इस सहाफ़ी इसको कबूल नहीं करता, हम इसको कभी कबूल नहीं करेंगे और सड़कों पे निकल आए हैं और ये काफिला निकलता ही चला जाएगा। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ नेशनल मीडिया एसोसिएशन के सदर मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं आज का जो यहाँ पे मुजाहरा हो रहा है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो मैं ये बताता चलूं कि हुकूमत की तरफ से ये जो सहाफ़ियों की आवाज़ को बंद करने का काला कानून थोपा गया है, इसको हम यकसर जो है वो डिनाई करते हैं। इससे हम बिल्कुल भी नहीं चाहते कि ये काला कानून हम पर लागू हो और हमारी ज़बान बंद की जाए, क्योंकि अगर हमारी ज़बान बंद हो गई तो जो अवाम की जो राय है, जो अवाम को मुश्किलात हैं, वो कौन पहुंचाएगा और किस तरह पता चलेगा कि अवाम को क्या मुश्किलात हैं। हम इस काले कानून को यकसर मुस्तरद करते हैं। ये जो चौथा सतून कहते हैं इसका हमारी, तो उसके बारे में आप बताएं भी वाकई सतून
ستون ہے یا ریت کی مانند یہ بکھر گیا ہے؟ جی بالکل یہ چوتھا ستون ہے اور رہے گا، یہ کبھی بھی جو ہے وہ گرے گا نہیں۔ ساری صحافی برادری اس ٹائم پہ سراپا احتجاج ہے اور پورے پاکستان میں یہ احتجاجی مظاہرے ہو رہے ہیں اور یہ مظاہرے ہوتے رہیں گے جب تک یہ قانون واپس نہیں لیا جاتا۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ انشاءاللہ تعالی بہت جلد یہ قانون واپس ہوگا، اس میں ترمیم ہوگی اور جو صحافیوں کی آواز بند کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس کو کبھی بھی بند نہیں کیا جا سکے گا۔ تحریک انصاف خود جس ظلم، بربریت، جبر کا اس وقت شکار ہے، میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی، ہم نے 3 سالوں میں اپنی کی ہوئی غلطیاں تو سیکھ لی، لیکن میں یہ امید کرتی ہوں کہ حکومتی جماعتیں جو 35 سال اس ملک پر مسلط رہی ہیں، کاش کہ وہ بھی اپنی غلطیوں سے کچھ سیکھتے اور آج یہاں کھڑے ہو کر معافی مانگتے۔ تحریک انصاف جیلیں کاٹ چکی ہے، وہ آپ کے شانہ بشانہ جائے گی۔ اگر آپ کے ہاتھوں میں ہتھکڑی لگے گی تو ہمارے کارکن بھی اس وقت ہتھکڑی چوم کر نکلتے ہیں۔ تو نہ ہم قربانیاں دینے سے ڈرتے ہیں، نہ جیلیں جانے سے ڈرتے ہیں، نہ FIR کٹوانے سے ڈرتے ہیں، کیونکہ میں اتنا سمجھتی ہوں کہ یہ جو پیکا ایکٹ ہے، اور میں اتنا کیا پاکستان تحریک انصاف کا یہ موقف ہے کہ یہ جو کالا قانون ہے یہ صحافیوں پر نہیں، یہ صحافت پر نہیں، یہ جمہوریت پر نہیں، یہ 25 کروڑ عوام پر لگا ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت میاں شاہد ندیم صاحب موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ یہ جو احتجاج ہو رہا ہے اس بارے میں بتائیے گا۔ دیکھیں میں چونکہ صدر ہوں PUJ کا اور مجھے اپنی صحافی برادری کے ساتھ رہنا ہے، ان کے ساتھ چلنا ہے، اور یہ جو سراسر کالا قانون لایا گیا ہے یہ صحافیوں کی آواز دبانے کے لیے لایا گیا ہے۔ سچ بولنے کی پاداش پر سزائیں دی جا رہی ہیں، جرمانے کیے جا رہے ہیں۔ کیوں؟ ہم سچ بولتے رہیں گے، ہم سچ لکھتے رہیں گے، ہم سچ دکھاتے رہیں گے، اور اگر یہ کالا قانون واپس نہ ہوا تو پھر انہی سڑکوں پر دمادم مست قلندر ہوگا، اور ہم اس وقت تک ان سڑکوں پر دمادم مست قلندر کرتے رہیں گے جب تک یہ کالا قانون واپس نہ ہو۔ اچھا میاں صاحب یہ بتائیں، کہتے تو ہیں کہ جو صحافت ہے ملک کا چوتھا ستون ہے، لیکن ہمیں تو یہ ایسے لگتا ہے کہ بالکل ریت کی مانند یہ ستون تو ہے ہی نہیں، آج تک سمجھا گیا تھا۔ یہ بات آپ کی بالکل درست ہے، جب تک حکومت جو ہے وہ اپوزیشن میں ہوتی ہے اس کو صحافت بڑی اچھی لگتی ہے، اس کو صحافی بڑے اچھے لگتے ہیں۔ یہ مسلم لیگ نون جب تک یہ اپوزیشن میں تھے ان کو ہم بڑے اچھے لگتے تھے، لیکن آج جب یہ حکومت میں آئے ہیں اور جو ہم ان کا سچ دکھا رہے ہیں تو یہ ان کو بہت برا لگ رہا ہے اور صحافت کا چوتھا ستون برباد کرنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ عالیہ حمزہ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ یہ جو آج اس احتجاج میں شامل ہوئے ہیں جو کہ صحافیوں نے PK ایکٹ کے خلاف کیا، اس بارے میں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ دیکھیں جی، ہم صحافیوں کے ساتھ تھے، صحافیوں کے ساتھ ہیں، ہم تو صرف اتنا کہتے ہیں کہ جو کوئی حق سچ کی آواز کے ساتھ کھڑا ہے ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم ڈٹ کے کھڑے رہیں گے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ قدغن آپ پر نہیں، صحافیوں پر نہیں، یہ 25 کروڑ عوام پر لگائی گئی ہے، اور عوام کے حق کے لیے، پاکستان کے حق کے لیے، پاکستان تحریک انصاف ہم سب کھڑے ہوئے ہیں۔ ناظرین آج ہم موجود تھے پنجاب اسمبلی کے بعد، جہاں پہ صحافتی برادری نے اپنا بھرپور انداز میں PK ایکٹ کے خلاف احتجاج ریکارڈ کروایا اور ریلی کا بھی انعقاد کیا۔ اس کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ راجہ تنویر حیدر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔